अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MR के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अहम खबर आप लोगों से यहाँ पे शेयर करने जा रही हूँ। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हवाले से ये खबर है, जहाँ पे इस टाइम हम देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में जो गवर्नर हैं और जो वहाँ के इस टाइम वज़ीर आला हैं अली अमीन कंडापुर और जो कुंडी साहब है फैसल करीम कुंडी, वो आपस में चोंचे लड़ाई में लगे हुए हैं, आपस में जंग बंदी कर रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की तरफ देखा जाए तो इस टाइम लावारिस करके छोड़ दिया गया है। जहाँ पे मरियम नवाज पे क्रिटिसिज्म करते हैं ये लोग, क्रिटिसाइज करते हैं कि कपड़े पहन के आ जाती हैं, ये कर लेती हैं, फोटोशूट करवा लेती हैं। वहाँ पर अगर हम देखें तो अली अमीन कंडापुर इस टाइम लड़ने झगड़ने, सूबे से बाहर किसी को फेंकने की धमकी दे रहे हैं, किसी का गला दबाने की कर रहे हैं, किसी पे बिजली बंद करने की कर रहे हैं, किसी पे पराठे बंद करने की, तो साथ साथ सिगरेट बंद करने की भी धमकियां अली अमीन कंडापुर दे रहे हैं। लेकिन इस टाइम जो वहाँ की असम्बली है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली, उसका क्या अहवाल है वो यहाँ पे शेयर करूँ। एक बड़ा अहम स्कैंडल सामने आया है और अहम खबर है ये कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अरकान से 7 गुना ज़्यादा जो हैं वो मुलाजमीन वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनको भर्ती किया गया है। और इस हवाले से जो डिटेल है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 119 जो अरकान के लिए 794 मुलाजमीन की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मुलाजमीन की तादाद 7 गुना है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ग्रेड 3 से 22 तक 794 अफसरान और मुलाजमीन हैं। 145 अरकान की असम्बली में इस वक्त जो मौजूदा है 119 अरकान हैं। बेशतर मुलाजमीन साबिक स्पीकर असद कैसर और मुश्ताक गनी के दौर में भर्ती किए गए थे। स्पीकर बाबर सलीम स्वादी ने असम्बली के मुलाजमीन की तादाद के हवाले से असम्बली की वेबसाइट को भी अपडेट कर दिया है। रिकॉर्ड के मुताबिक असम्बली में ग्रेड 22 का 1 अफसर तैनात है, ग्रेड 20 के 8 और ग्रेड 19 के 22 अफसर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में हैं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ग्रेड 18 के 48, ग्रेड 17 के 97, ग्रेड 16 के 79 मुलाजमीन हैं। रिकॉर्ड के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ग्रेड 15 के 4, ग्रेड 14 के 91 और ग्रेड 12 के 17 मुलाजमीन हैं। ग्रेड 11 के 54 जबकि ग्रेड 10 का 1 मुलाजिम है। ग्रेड 9 के 39, ग्रेड 8 का 1, ग्रेड 7 के 11, ग्रेड 6 के 15, ग्रेड 5 के 4, ग्रेड 4 के 90 और ग्रेड 3 के 197 मुलाजमीन हैं। यानी कि इस टाइम खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो मुलाजमीन हैं वो अरकान असम्बली से ज़्यादा मौजूद हैं। और यहाँ पे मैं ये उम्मीद करूँगी कि इस तरफ भी जो ध्यान है वो अली अमीन कंडापुर का चला जाए लड़ने झगड़ने के बजाय, और खैबर पख्तूनख्वा से किस को बाहर निकालना है, किस पे बिजली बंद करनी है, उसके अलावा अली अमीन कंडापुर का इस तरफ ध्यान जाए और इनको घटाएं और कम करें और जितने मुलाजमीन चाहिए वो वहाँ पे उतनी ही तादाद में रखे जाएं। इन ज़्यादा जो मुलाजमीन जो इतने ज़्यादा तादाद में रखे हैं, अरकान असम्बली से ज़्यादा मुलाजमीन रखे हैं, इनको जो है वो कहीं एडजस्ट किया जाए, क्योंकि एकदम से आप जब निकाल देंगे तो बेरोज़गार हो जाएंगे, तो उनको किसी और जगह जहाँ ज़रूरत हो उनकी वहाँ पे एडजस्ट कर दिया जाए इन मुलाजमीन को, बजाय इसके कि बिल्कुल ही बरतरफ कर दें और बेरोज़गार कर दें। पहले भी बेरोज़गारी इस मुल्क में बहुत ज़्यादा चल रही है और तनख्वाहें कुछ खास है नहीं, तो इन मुलाजमीन को कहीं और जहाँ ज़रूरत हो वहाँ पे एडजस्ट कर दें और जो इस टाइम ख़जाने के ऊपर जो खैबर पख्तूनख्वा के बोझ है वो कम कर दिया जाए। सेकंड एजेंडा के ऊपर आते हैं और सेकंड एजेंडा यहाँ पे शेयर करूँ कि आज एक और गिरफ्तारी सामने आने लगी थी, लेकिन वो बच गए क्योंकि मौजूद नहीं थे घर पे। जो उमर अयूब है अपोजिशन लीडर जो कौमी असम्बली के हैं, उनके घर पे छापा मारा गया है पुलिस के जानिब से। मियांवाली पुलिस ने इस्लामाबाद पुलिस के साथ मिलकर ये छापा उनके जो F10 के घर है उस पर मारा है, लेकिन उमर अयूब घर पे मौजूद नहीं थे तो वो बच गए। और उमर अयूब ने कहा कि उन पे जो उमर अयूब हैं उन पे इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे में वो जबकि मतलूब हैं पुलिस को, और सरकोता इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उमर अयूब के वारंट जारी किए हैं। कौमी असम्बली में कायद हिस्ब इख्तिलाफ जो उमर अयूब हैं उनका पंजाब और वफाकी हुकूमत के हवाले से ये स्टेटमेंट है कि वो लोग मेरी गिरफ्तारी के लिए बेदाब हैं। किसी भी अपोजिशन रहनुमा को गिरफ्तार करना हो तो स्पीकर को बताना होता है। सोशल मीडिया पर पैगाम में उमर अयूब ने दावा किया कि सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मेरे वारंट जारी किए हैं। वफाकी दारुलहुकूमत में भी वाक़िया मेरे घर पर इस्लामाबाद और मियांवाली पुलिस ने छापे मारे हैं। रहनुमा PTI ने मजीद कहा कि फॉर्म 47 वाली वफाकी हुकूमत, पंजाब हुकूमत और एजेंसियाँ
قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کی گرفتاری کے لیے بہت بے چین ہے۔ اپوزیشن لیڈر نے مزید کہا کہ واضح کر دوں، پانی پٹے عمران خان کے وزیراعظم بننے تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ عمر ایوب نے کہا کہ وہ بلا شبہ ثابت کریں گے کہ پاکستان میں قانون کی حکمرانی نہیں ہے۔ قائد حزب اختلاف نے کہا کہ حکومت اتنی بوکھلاہٹ کا شکار ہے، شہباز شریف کی حکومت اور ایجنسیاں سرگودا کے واقعے پر بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ حکومت آواز دبانے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم اپنی جو جدوجہد ہے وہ جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی اپوزیشن رہنما کو گرفتار کرنا ہو تو اسپیکر کو بتانا ہوتا ہے۔ خیر، آج یہ گرفتاری سامنے آنے لگی تھی، لیکن ابھی بھی جو یہ سمجھ رہے تھے کہ سلسلہ رک چکا ہے اور اب جو ہے وہ گرفتاریاں مزید نہیں ہوں گی، لیکن یہاں پہ ابھی بھی یہ سلسلہ جاری ہے۔ ابھی بھی جو دہشت گردی ہے اس کے مقدمات جاری ہیں۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ مشکلات میں ہیں، ان کے جو رہنما ہیں ان کے اوپر ریڈ الرٹ ہر وقت جاری رہتا ہے کہ اب کوئی مقدمہ کس شہر میں ان کے خلاف کھول دیا جائے اور ان کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا جائے۔ عمر ایوب جو ہیں وہ آج تو بچ کے نکل گئے، لیکن ان کے خلاف جو ہے وہ چھاپے مارے جائیں گے، ان کو پکڑنے کے لیے مزید بھی ہتھ کنڈے استعمال کیے جائیں گے۔ خیر، بات کرتے ہیں لاسٹ ایجنڈا کے اوپر، اور رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے بڑی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے۔ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے پی ٹی آئی کو انہوں نے دوبارہ سے آڑے ہاتھوں لیا ہے اور ان پر ایک اہم الزام جو ہے وہ لگایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی واقعات میں پی ٹی آئی کو بیرونی مدد حاصل تھی، ثبوت سامنے لائیں گے رانا ثناء اللہ۔ جو رانا ثناء اللہ ہے انہوں نے ایک نجی ٹی وی کو میں گفتگو کی ایک پروگرام میں، اور انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ پی ٹی آئی کا محرم کے آغاز میں جلسہ کرنا جو ہے وہ مناسب نہیں تھا۔ وہ سیاسی طور پر افراتفری پیدا کرنا چاہ رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے جو پی ٹی آئی ان کے مقاصد کبھی بھی نیک نہیں ہو سکتے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ انتظامیہ نے کسی بنیاد پر پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی ہوگی کہ ان کے پیچھے کوئی بنیادی وجہ ہوگی۔ تحریک انصاف کا مقصد کبھی نیک نہیں ہو سکتا۔ ثبوت موجود ہیں کہ جیل میں منصوبہ بندیاں ہو رہی ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر کا مزید کہنا تھا کہ 9 مئی واقعات میں پی ٹی آئی کو بیرونی مدد حاصل تھی، یعنی کہ بیرونی مدد کا جو الزام ہے، جو دعویٰ ہے، وہ رانا ثناء اللہ کی جانب سے کیا گیا ہے کہ جو 9 مئی کے واقعات میں پی ٹی آئی کو بیرونی جو مدد ہے وہ حاصل تھی۔ پاکستان میں ہنگامہ آرائی اور افراتفری کے لیے بیرونی مدد یعنی کہ پی ٹی آئی کو حاصل تھی، یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی نے جو کچھ کیا اس کو بیرونی فنڈنگ حاصل تھی۔ دشمن ممالک پی ٹی آئی کے ذریعے پاکستان میں افراتفری چاہتے ہیں، یعنی پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کے ذریعے وہ ملک میں افراتفری جو ہے وہ بیرونی ملک جاتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اگر کابینہ نے فیصلہ کیا تو پی ٹی آئی کے خلاف بیرونی مدد کے ثبوت، یعنی ان کے پاس ثبوت موجود ہیں رانا ثناء اللہ کے پاس۔ انہوں نے کہا کہ اگر کابینہ کا فیصلہ ہوا تو وہ ثبوت جو ہے پی ٹی آئی کے خلاف بیرونی مدد جو ان کو فنڈنگ ہوئی تھی وہ جو ہے ثبوت سامنے لائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کو عدالت نے اجازت نہیں تھی کہ جیل میں سیاسی کانفرنسز اور میٹنگز کریں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے مزید کہا کہ عمران خان کو یہ اجازت نہیں کہ وہ جیل میں رہ کر ایسی منصوبہ بندی کریں کہ باہر افراتفری ہو۔ آڈیو ویڈیو ثبوت ہمارے پاس نہیں، مگر جن کی ذمہ داری ہے اور ڈیوٹی ہے اس کے پاس موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف پر بھی پابندی لگائی گئی تھی کہ وہ جیل میں کسی سے نہ مل سکیں، لیکن رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جیل میں مل بھی رہے ہیں، میٹنگز بھی کر رہے ہیں، اور 9 مئی واقعات میں جو ان کو بیرونی فنڈنگ تھی جو کابینہ چاہیے کی تو وہ ثبوت بھی پیش کریں گے۔ خیر، آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ آپ لوگ سے ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، پھر ملاقات ہوتی ہے۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔